वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म चीन ने शिरकत से खिताब किया। दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब ने कहा है कि निगरान वज़ीर आज़म के नामों पर मुशावरत का दूसरा मरहला 2 अगस्त से शुरू करेंगे। इस समेत दिन भर जो मौज़ूआत रहे पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। डॉक्टर साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि अप्रैल 2019 में उनसे राबता किया गया और हुकूमत में आने की उस वक्त उनको ऑफर कराई गई। मैं इस बयान पर आपकी राय जानना चाहूँगी। देखिए, ये तो अब माजी के किस्से बन गए और कभी खुलेंगे सामने। मैं ज़ाहिर है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो दिल में है, लेकिन ये कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कहा कि मार्च 2019 इस प्रोग्राम में एक जिक्र हो चुका है, इससे पहले मैं कर चुका हूँ इस नशिस्त में, और वो मैं अब वो पुराने क्लिप्स ढूंढ के उसको चलाना नहीं चाह रहा। लेकिन ये जब हुकूमत आई थी पीटीआई की, तो उसके मेरा ख्याल है चंद रोज़ के बाद ही यहाँ पे एक तो ज़ाहिर है कि जो लोग आए थे बहुत सारे पीटीआई में उनकी तरफ से, और फिर इत्तेहादियों की तरफ से बहुत सारे लोग जो इस वक्त नहीं है पीटीआई। मैं इसमें जहांगीर तरीन साहब की बात नहीं कर रहा, और ना मैं इसमें अलीम खान साहब की बात कर रहा हूँ, उससे हट के जो कि बाद में कहीं 9 मई तक अप्स एंड डाउन आते रहे, तो वो हर तरफ अपना मामला उन्होंने फिट रखा। लेकिन जो वाकया हुआ था इस्लामाबाद में वो ये था कि हुकूमत बनी थी, इलेक्शन हुआ था जुलाई, तो अगस्त या सितंबर में यहाँ पे चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पे इजलास हुआ था। अच्छा, वो पॉलिटिकल इजलास था, लेकिन उसमें जो मैसेज था वो था कि उस खबर को पहुंचा दिया जाए किसी तरह इमरान खान साहब तक। लेकिन उसके पीछे जो है वो पीटीआई की बहुत सारी शख्सियात भी थी। 35 years of legacy in real estate. Zaitoon Group with 10,000 plus properties delivered. The only group with 3 mega projects in Lahore, New Lahore City, Zaitoon City, and Zaitoon Lifestyle. One of the biggest real estate group of Lahore. Zaitoon है वो पीटीआई की बहुत सारी शख्सियात भी थी, और उस इजलास में जो चौधरी शुजात साहब की रिहाइशगाह पे हुआ था उसमें एमक्यूएम के नुमाइंदे भी थे, और ये हुआ था अगस्त या सितंबर 2018 में, यानी हुकूमत बनते ही। और उसमें पीटीआई के बहुत सारे लोग थे, उसमें एमक्यूएम की नुमाइंदगी थी, उसमें जीडीए की नुमाइंदगी थी, और यानी इमरान खान साहब के जो पीटीआई के इत्तेहादी जी, उनके इत्तेहादी थे करीब तरीन। और उसके साथ ही जो नहीं रिहाइशगाह पे आए थे वो लोग थे जो पीटीआई के बड़ी शख्सियात थी, बड़ी शख्सियात वज़रा, और उन्होंने क्योंकि खबर निकलनी थी, और इस प्रोग्राम में मैंने डिस्कस भी किया था, और ब्यूरोक्रेसी भी थी, और फॉरेन ऑफिस भी था, और तो एक पल्स बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की जनरेट हुई थी, और वो जनरेट हुई थी कि हम काम नहीं कर सकते। अच्छा, काम नहीं कर सकते या कुछ मसाइल को हल किया जाए, ये तो बड़ा मसला है। और उसमें फिर 2 बातें जनरेट, मुझे नहीं पता कि मुस्लिम लीग नून से, खैर इस पे बाद में बात करूंगा कि कब हुए और हमारी क्या इतला है, ये 2019 का मार्च है या उससे पहले है या क्या है, लेकिन वो जो यहाँ पे जो मैसेज आगे कन्वे, और ये पहुंच गया था उस वक्त वजीर आजम तक, उसमें 2 बातें थी, और उन 2 बातों को मुझे नहीं पता कि किस अंदाज में आगे तक पहुंचाई गई, लेकिन मैंने जो बात यहाँ पर खुल के कही कि यार ये 2 जुमले आ रहे हैं और ये 2 अल्फाज आ रहे हैं, और ये डिस्कशन में उसमें 2 अल्फाज थे, एक एरोगेंस और एक इनकॉम्पिटेंस। अच्छा, इसका अब इसके लिए फिर वो शुरू में आपने देखा होगा तेजी के साथ टीम्स चेंज हुई थी, एक काउंसिल बन गई थी बड़ी, जिसमें बहुत सारे लोग थे मईशत के हवाले से, और ये वो अल्फाज हैं जो उस मीटिंग के नतीजे में फिर मैंने जाके इनके जाहिर है कि उनसे तो नहीं बात कर सकता मैं, ये 2 जुमले तो नहीं उनके सामने इस्तेमाल हो सकते, लेकिन ये यहाँ पे चीज़ पकनी शुरू हो गई थी। तो उसके बाद ये हुआ था कि वो बड़ी सी एक माशी काउंसिल बना के दे दी गई थी, और फिर इसी तरह से बड़ी बड़ी बहुत सारी काउंसिल्स बन गई थी कि किसी तरह से काम चले। लेकिन इन द मीन टाइम फिर मेरा ख्याल है जो ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि वो अपना बता रहे हैं ना कि उनसे रब्ता हुआ था, लेकिन मेरा ख्याल है कि उससे हट के भी बहुत सारी बातें हो गई थी, और वो साबिक वज़ीर आज़म जो है वो
جس غیر سیاسی شخصیت کو میں یہاں پہ باجوہ صاحب کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ سب سے زیادہ قریب سمجھتے تھے اپنے، یہ کبھی تاریخ لکھی جائے گی تو عجب تاریخ ہوگی، جس شخصیت کو سب سے زیادہ عزیز سمجھتے تھے وہی شخصیت فعال تھی اس وقت، اور جس کے لیے وہ آخر تک وہ لڑتے رہے، وہی شخصیت فعال تھی۔ اور دونوں اینگلز پہ کام ہو رہا تھا، ایک تو یہ ہو رہا تھا کہ اسی سیٹ اپ کو کسی طرح سے ٹھیک ٹھاک کر کے چلایا جائے، لیکن ایک پیرل جو ہے وہ فوری طور پہ سٹارٹ ہو گیا تھا۔ یہ پھر آپ دیکھیں کہ وہ جب دھرنا ہوا، پھر اس کے بعد وہ گئے، پھر اس میں پرویز الہی صاحب الگ گئے، جہانگیر ترین صاحب ان کے بیٹھے، ان کے جی ہم تو یہ یاد ہے، لوگ سارے بیٹھنے شروع ہو گئے تھے ان کے، وہ پھر وہ اس وقت یہ سارا ہونا شروع ہو گیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ یہ اندازہ سابق وزیر اعظم کو یقیناً پتا تھا، یہ بات میں آپ کو، ان کو علم تھا سارا۔ آپ کے خیال سے یہ جو میں بات یہاں کر رہا ہوں کہ شہباز شریف پہ نظر رکھیں، شہباز شریف صاحب پہ نظر رکھیں، یہ میں پبلک میں کہہ رہا ہوں تو ان سے نہیں بات ہوئی ہوگی کبھی سمجھ، لیکن یہ کہ آف دا ریکارڈ باتوں کو یہاں زیادہ ڈسکس کرنا میرا نہیں خیال کہ مناسب ہے، لیکن یہ کہ وہ اس وقت پھر یہ ہوا تھا کہ پھر وہ انہوں نے یہ زیادہ پھر معاملات ہوئے تھے جو نیب کے کیسز اور یہ جو باقی ایک دم سے پکڑ دھکڑ اور یہ سارا شروع ہو گیا تھا۔ تو یہ جو بنی تھی نا، یہ جو طیبہ گل نے جس آفس میں پریس کانفرنس کرنی تھی وہ میرا آفس تھا، میں وہاں نہیں تھا، یہ الگ بات ہے کہ وہ چھوڑ چکا تھا اس ادارے کو، لیکن وہ آفس تو میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو، لیکن یہاں پہ اس وقت ان کو ڈسکس کرنا میرے نہیں خیال مناسب ہے۔ تو وہ جو ہے نا، وہ اس وقت یہ تھا کہ کسی طرح سے اس کو ٹھیک کر دیا جائے، اسی کو سیٹ اپ کو، یا یہ کہ ایک پیرل کھڑا کر دیا جائے۔ تو وہ ٹھیک کرنا جو تھا نا، وہ اس میں پھر یہ گریجولی ایک بڑی کونسل، پھر کونسل بھی ٹوٹ گئی، اس میں لوگوں نے کہا ہم نہیں بیٹھ سکتے، اور پھر ظاہر ہے ایگوز کا مسئلہ تھا کہ بھائی وہ مطلب کہ وہ کہتے تھے ہم بتاتے ہیں تو نہیں پتہ ہے، تو یہ والا فیکٹر آ گیا تھا۔ تو وہ گڑبڑ چلتی رہی، وہ کبھی وہ اسٹیبل نہیں ہوا، وہ کبھی بھی۔ اب دیکھیں نا، اب چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں تو اب اس میں کیا، یہ تو پھر یعنی ان کو بھی نہیں موقع ملا، ملک کا بھی نقصان۔ میرا اس وقت جو ذاتی وہ تھا، وہ یہی تھا کہ ٹیم میں آس پاس جو ہے اگر اچھے لوگ آ جائیں تو وہ لوگ جو ہیں وہ شاید اس کو چلا لیں، اس سیٹ اپ کو۔ اب دیکھیں نا، یہ جیسے یہ ہے مسلم لیگ نون ہے، تو آپ مسلم لیگ نون کے اندر ایک تو بالکل ہی آپ کو ایسے ہی لوگ نظر آئیں گے، لیکن ایک ڈوئرز ہیں نا، ہر پارٹی میں ہے۔ پیپلز پارٹی میں آپ دیکھیں نا، ربانی کھر، شہری رحمان، بلاول صاحب بڑے بلاول ایکٹیو رہے ہیں۔ نہیں، آپ ان کی سیاست کو سائڈ پہ کر دیں نا، سیاست کو آپ سائڈ پہ کریں، آپ پرفارمنس ایز اے یعنی ایز اے اپنا، ہاں جو ذمہ داری اس کی پرفارمنس دیکھیں نا، آپ چھوڑ دیں وہ پارٹی کو پسند ہو ناپسند کو چھوڑ دیں، لیکن پرفارمنس ہے نا، وزیر خارجہ کی پرفارمنس ہے نا، مطلب ایک آپ نے ایٹ لیسٹ کم سے کم ایک کھلا تو ہے نا سلسلہ۔ اچھا، وہاں شاہ محمود ٹھیک تھے، شاہ محمود ٹھیک تھے، لیکن وہ اپنی جگہ فٹ تھے بالکل، لیکن وہ ان کا دل وہاں نہیں تھا، ان کا دل پنجاب میں تھا، وہ آنا نہیں چاہتے تھے کیونکہ وہ پہلی وزیر خارجہ تو رہ چکے تھے پیپلز پارٹی کے طور پر، ان کا تھا پنجاب میں وزیر، وہ نے کہا نہیں تم ادھر آؤ ادھر بتا۔ تو وہ پھر جو ہے نا، وہ پھر شاہ محمود صاحب، جہانگیر ترین صاحب، پھر آپس کے مسئلے، پھر وہ ٹکر اعظم خان کود گئے، پھر وہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ وہ میں نے آپ سے کہا نا کہ مطلب ہے کہ یہ جو معاملات اعظم خان یا پرنسپل سیکرٹری تب ہاتھ میں لیتے ہیں جب آپ خود بالکل آپ کہیں نا کہ نہیں ڈیسیجن میرا ہوگا اور اعظم خان آپ نے ایسے کرنا ہے۔ مطلب سلمان فاروقی صاحب جو ہیں وہ مطلب بے نظیر بھٹو صاحب